Welcome to ISSB Guide Series Part 163. Today in this video we are going to discuss newly announced jobs of Pakistan Air Force. तो अभी जो कोर्सेज अनाउंस हुए हैं पाकिस्तान एयर फोर्स में, जैसे कि GD पायलट कोर्स 153, 99 CAE जिसको एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग भी कहते हैं, और आपका एयर डिफेंस, लॉजिस्टिक ब्रांच, एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ और आपकी शॉर्ट सर्विस कमीशन। तो इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्वालिफ़िकेशंस क्या क्या होंगी और जो है वो इसमें आप तैयारी इसकी जो है वो कहाँ से कर सकते हैं। तो इसकी रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट नहीं हुई, 7 फरवरी से स्टार्ट होगी और 16 फरवरी तक आप इसकी रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो GD पायलट का कोर्स 153 और आपका एयर डिफेंस का 109 जो है, इनकी सब की जो ये यहाँ पर हमने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लिखी है सेम ही होगी। और दूसरा, अगर परमानेंट कमीशन में वो एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ का कोर्स ऐड करते हैं तो उसकी भी यही जो है आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज होंगी। एज आपकी 16 to 22 ईयर्स होनी चाहिए। और यहाँ पर एक चीज़ ये मैं आपको नोट करवाता चलूँ, यहाँ पर लिखा है मेल आर फीमेल सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान। तो ये चीज़ फ़िलहाल कंफर्म नहीं है, वो ऑफिशियली अपने उन्होंने एडवर्टाइजमेंट अनाउंस नहीं की, जो कि गालबन संडे को जो है वो न्यूज़पेपर में आ जाएगी। ठीक, तो अब पहले क्या होता था, जो फरवरी का जो कोर्स होता था उसमें सिर्फ मेल जो है वो अप्लाई करते थे, और आपका अगस्त में एक दूसरा कोर्स भी आता था जिसमें मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते थे। पर पिछले साल क्या हुआ कि जो फरवरी में कोर्स था उसमें भी सिर्फ मेल हज़रात को ही जो है वो उन्होंने अप्लाई करने की इजाज़त दी थी, और अगस्त वाले कोर्स में भी। तो इसमें हम जो है वो कंफर्म अभी कुछ कह नहीं सकते। सही है, तो ये जब भी कंफर्म हो जाएगी तो कम्युनिटी सेक्शन में हम आपको एक पोस्ट के ज़रिए आपको इन्फॉर्म कर देंगे कि फ़ीमेल अप्लाई कर सकती हैं या नहीं। सही, मेल तो कंफर्म है, वो अप्लाई कर सकते हैं। तो मेल के लिए हाइट जो रिक्वायर्ड है 5 फीट 4 इंचज़ होनी चाहिए, और उनका वेट BMI चार्ट के हिसाब से वो फिट होने चाहिए और अनमेरिड हों। आई साइट आपकी होनी चाहिए 6/6 विथ आर विदाउट ग्लासेस। पर यहाँ पर विदाउट ग्लासेस लिखा है GD पायलट कोर्स के लिए। ठीक है, अगर एयर डिफेंस के लिए तो विद ग्लासेस भी आपकी अगर 6/6 है तो ठीक है। ट्रेनिंग पीरियड आपका जो होगा 3 ईयर्स का होगा, जो कि आपकी PF अकेडमी रसालपुर में आपकी ट्रेनिंग होगी। और उसके अलावा एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशंस आपकी क्या होनी चाहिए, आपकी FSC में 60% मार्क्स होनी चाहिए। FSC में आपके जो सब्जेक्ट्स हों उनमें आपका प्री इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स अगर हैं आपकी डिग्री में तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, प्री मेडिकल के हैं तभी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने A लेवल्स किया है पर उन सब्जेक्ट्स में फ़िज़िक्स लाजमी हो आपका, फ़िज़िक्स फिर मैथ या बायोलॉजी कोई भी हो तो चल जाएगा काम। सही है, तो यहाँ पर ये आप बकाया चीज़ें रीड कर सकते हो। इसके बाद एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग और लॉजिस्टिक ब्रांच, इन दोनों के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो थोड़ी चेंज हैं GD पायलट की रिक्वायरमेंट से। इसमें आपकी एज 16 to 22 वही होनी चाहिए, मेल फीमेल अभी ये मैंने कहा कि कंफर्म नहीं है, तो वो आपको कंफर्म बता दिया जाएगा बाद में। हाइट जो है वो सेम रिक्वायर्ड है, और आपका जो मैरिटल स्टेटस होना चाहिए, जो भी परमानेंट कमीशन हो उसमें मैरिटल स्टेटस अनमेरिड जो है वो होता है, कि मतलब आप मैरिड ना हो। और उसके अलावा आई साइड आपकी 6/6 और ट्रेनिंग पीरियड 3 ईयर्स है। अब यहाँ पर जो डिफरेंस है एजुकेशनल क्वालिफ़िकेशंस में, वो यहाँ पर एक डिफरेंस है। वो डिफरेंस क्या है कि आपकी मैट्रिक में फर्स्ट डिवीज़न रिक्वायर्ड है अगर आप एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग या लॉजिस्टिक ब्रांच में अप्लाई कर रहे हो तो। और FSC में आपकी 65% मार्क्स होने चाहिए। प्री इंजीनियरिंग आपने केमिस्ट्री के साथ की होनी चाहिए। अगर A लेवल से आपकी तो आपके सब्जेक्ट्स हों फिज़िक्स, मैथ्स और केमिस्ट्री। तो ये थी आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड सबकी। और शार्ट सर्विस कमीशन में आपकी एज जो रिक्वायर्ड है, अगर कोई शार्ट सर्विस कमीशन में आप में से अप्लाई कर रहा है तो 18 to 30 हो, और मेल फीमेल सिटीज़न ये फिर मैं यही कहूँगा कि कंफर्म नहीं फ़िलहाल। और हाइट वेट वगैरह 5 फीट 4 इंचज़ जो है वो उससे ज़्यादा होना चाहिए, ये सिर्फ मेल का लिखा हुआ है। और ट्रेनिंग पीरियड आपका 1 ईयर होगा, और क्वालिफ़िकेशन आपकी जो रेलेवेंट फील्ड में आप अप्लाई करोगे उसमें आपकी 16 ईयर्स ऑफ एजुकेशन हो। मिसाल के तौर पर अगर आप एडमिन एंड स्पेशल ड्यूटीज़ में करेंगे तो आपकी मास्टर्स होनी चाहिए किसी भी सब्जेक्ट्स में, आर्ट्स में या साइंस वगैरह में। अगर आप मिसाल के तौर पर लीगल ब्रांच के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आपकी लॉ में डिग्री होनी चाहिए, मतलब इस तरह से। तो आपकी जो है वो डिफरेंट फील्ड्स के लिए डिफरेंट डिग्रीज रिक्वायर्ड होती हैं, तो वो आप एडवर्टाइजमेंट में देख लीजिएगा। अब आते हैं आपकी इनएलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर, मतलब अगर ये आप मतलब हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आप जो हैं ISSB से 2 दफ़ा नॉट रिकमेंड हुए थे तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। अगर ISSB से आप 2 दफ़ा स्क्रीन आउट हुए थे, अभी तो स्क्रीन आउट ये सिस्टम ख़त्म हो गया है, पहले था, पर अगर पहले कभी आप स्क्रीन आउट हुए थे तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। और किसी आप गवर्नमेंट सर्विस में थे तो वहाँ से आपको निकाल दिया गया था, आप
چھوڑ کے چلے گئے تھے وغیرہ وغیرہ تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ دوسرا، آپ نے جو لاسٹ ٹائم ISSB دی تھی اس کو ابھی 4 مہینے کمپلیٹ نہیں ہوئے تو آپ اپلائی نہیں کر سکتے، اور مختلف چیزیں ہیں۔ اور اگر آپ کبھی میڈیکل میں انفٹ ہوئے تھے، ٹھیک، اور یہ چیزیں، اگر آپ کبھی کسی آرم فورس میں سلیکٹ ہوئے تھے، ٹریننگ پر گئے تھے، وہاں پر ٹریننگ میں سے بھاگ گئے تھے تو بھی آپ اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو یہ ساری انیلیجبلٹی کرائٹیریاز تھیں۔ اب آتے ہیں سلیکشن پروسیس پر۔ سب سے پہلے اپلائی کریں گے 7 فروری سے اپلائی جو ہے آپ کا شروع ہوگا، تو اس کے بعد آپ کی انیشیل یا پریلیمنری جس کو ہم ٹیسٹ کہتے ہیں وہ ہوگی۔ تو وہ ٹیسٹ کا سلیبس وغیرہ اور تیاری کس طرح کریں ابھی ہم ڈسکس کرنے لگے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کی انیشیل میڈیکل ہوگی۔ یہاں پر ایک چیز، یہ فزیکل ٹیسٹ جو لکھا ہے تو یہ آپ کی جو ایئر فورس میں جو بھی ٹیسٹ ہوتی ہے اس میں یہ نہیں ہوتی ٹیسٹ، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ ہماری مسٹیک ہے جو کہ ہم نے لکھی ہے۔ تو اب آتے ہیں اس کے بعد آپ کی جب انیشیل میڈیکل ہو جائے گی پھر آپ کا انیشیل انٹرویو ہوگا، انٹرویو کے بعد ISSB، پھر فائنل میڈیکل ٹیسٹ، پھر میرٹ لسٹ، اس کے بعد آپ کی ٹریننگ ہوگی، آپ ٹریننگ پر جائیں گے۔ تو اب چلتے ہیں آپ کے سلیبس کے، انیشیل ٹیسٹ کے سلیبس پہ، ٹھیک، اور اس کے بعد اس کی تیاری آپ کس طرح کریں۔ تو GD پائلٹ، ایئر ڈیفنس اور ایڈمن اینڈ اسپیشل ڈیوٹیز، اگر آپ یہ ایڈمن اینڈ اسپیشل ڈیوٹیز پرماننٹ کمیشن والی ہے تو آپ کا سلیبس ہوگا، پہلے انٹیلیجنس ٹیسٹ کا ایک پورشن آئے گا، کمپیوٹر پہ آپ کی MCQs ٹائپ ٹیسٹ ہوگی۔ انٹیلیجنس ٹیسٹ کیا ہے، وربل نان وربل، اس پر ہم ڈیٹیل سے ویڈیوز ہم اپلوڈ کر چکے ہیں اور آگے کریں گے بھی آپ کے لیے۔ اس کے بعد دوسرا ایک پورشن اوپن ہوگا فزکس کا، جس میں 75 کے قریب کوسچنس ہوں گے، آپ نے سولو کرنے ہوں گے MCQs۔ فزکس جو ہے میٹرک اور آپ کی جو ہے وہ انٹرمیڈیٹ لیول تک کی فزکس ہوگی، اور انگلش بھی آپ کا دوسرا پورشن اوپن ہوگا۔ اگر یہ 3 پورشن آپ کوالیفائی کر لیتے ہو تو آپ کی انیشیل ٹیسٹ کوالیفائی ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ کی انیشیل میڈیکل اور سارا آپ کا جو یہ سلیکشن پروسیس تھا یہ شروع ہو جائے گا۔ اب آتے ہیں آپ کا ایروناٹیکل انجینئرنگ اور لاجسٹک برانچ، اس کی تھوڑی انٹیلیجنس ٹیسٹ ڈفرینٹ ہوگی۔ صرف ڈفرینٹ کیا ہوگا، اس میں جو آپ کی اکیڈمک ٹیسٹ ہوگی جس میں آپ کے فزکس اور آپ کی انگلش تھی، ٹھیک ہے، GD پائلٹ میں اور ایئر ڈیفنس میں۔ یہاں پر میتھ جو ہے وہ ایکسٹرا انکلوڈیڈ ہوگی، اس میں میتھ کے بھی کوسچنس ہوں گے۔ اب آتے ہیں شارٹ سروس کمیشن میں۔ شارٹ سروس کمیشن میں انٹیلیجنس ٹیسٹ آپ کی بھی سیم ہی ہوگی، اور اکیڈمک ٹیسٹ جو ہے آپ کی فیلڈ کے ریلیٹڈ، مطلب آپ کی جو لاسٹ ڈگری ہے اس کے ریلیٹڈ ہوں گی۔ تو یہ تھا آپ کا سلیبس۔ اب تیاری آپ اس کی کس طرح کر سکتے ہو، تو پچھلی ویڈیو میں ہم نے انیشیل ٹیسٹ پریپریشن کی ایک ویڈیو بنائی تھی الگ سے، اس میں بھی ہم نے یہ بتایا آپ کو کہ آپ ایک تو کسی بھی ریپیوٹیڈ اکیڈمی کے نوٹس اٹھا لیں یا کوئی مارکیٹ سے بک ڈوگرس کی لیں، اس سے تیاری کریں۔ اس کے علاوہ دوسرا آپ کے پاس طریقہ تھا کہ خود کے نوٹس بنائیں۔ اب وہ کس طرح بنانے ہیں اس کے لیے ہم سپریٹ سے ایک ویڈیو بنائیں کہ یہ ایک باقاعدہ سے جو کہ آپ کو سکھایا جائے گا آپ اپنے نوٹس کس طرح بنا سکتے ہیں۔ تیسری چیز یہ تھی کہ ہم آپ کو تیاری کرائیں گے، ٹھیک ہے، تو ہم آپ کو جو تیاری کرا سکتے ہیں وہ آپ کی انٹیلیجنس ٹیسٹ کی تیاری کرا سکتے ہیں اپنے علیز وے یوٹیوب چینل پر۔ آپ کو یہاں پر انٹیلیجنس ٹیسٹ کی آپ کو ویڈیوز جو ہے وہ مل جائیں گی۔ اب فزکس جو ہے وہ ہم سکھا آپ کو نہیں رہے، یہ آپ کو خود ٹیکل کرنا ہوگا اس کو۔ انگلش کی ہم 2-4 ویڈیوز آپ کے لیے اپلوڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح سے ایروناٹیکل انجینئرنگ میں فزکس میتھس آپ خود دیکھ لیں، اور انگلش ہم آپ کے لیے اپلوڈ کر دیں گے ویڈیوز، اور انٹیلیجنس ٹیسٹ بھی۔ اور شارٹ سروس کمیشن والے جو ہیں وہ اکیڈمک اپنی خود جانیں، ٹھیک ہے، وہ انہوں نے اپنی ڈگری میں 16 ایئرس آف ایجوکیشن حاصل کی ہے تو وہ ہم سے بہتر اس کے بارے میں جانتے ہوں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آگے جو ہے فردر ہم آپ کے لیے پریپریشن کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہیں گے، تو اس کے لیے آپ جڑے رہیے۔ اس کے لیے ہمارے علیز وے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ ہماری جو ساری آنے والی ویڈیوز ہیں آپ تک پہنچتی رہیں۔ آپ کے قیمتی وقت کے لیے شکریہ۔